वला तुतु सुफहा अम्वालकुम अल्लाती जअलल्लाहु लकुम क़ियामन वर्ज़ुक़ूहुम फ़ीहा वक्सूहुम वक़ूलू लहुम क़ौलन मअरूफ़ा। सूरत निसा मदनी सूरत हो और बाई के तक़सीम न सूरत में कड़े उधरे हिस्सों था। अवल हिस्सा अगर शुरू हुआ बाई के अवल बाब अवल बाब के अवल आयात के माखज़ दावा आगा बयान शो चावा दफ़अ ज़ुल्म याल मज़ालिम और दागी मुस्तु ब्या स्वार बाड़ समूने जिक्र कोल दपार द इस्लाह द माशरे खुसूसन द इस्लाह द मोमिनान और मुसलमानान दपारा बाई के अवल हुक्म इस्लाहुल यतामा द्वैम हुक्म ब्या इंसाफ फी निकाहिल यतामा द्रैम आयात के द्रैम हुक्म ईताउल मुहूर लिन्निसा दिसलोरम आयात के नन्नी सबक के देखिए जिक्र की पिंजम शपगम उमायात के सलोरम हुक्म दे दो कमक वैद कमक लो बेवकूफ सार दारेंगे दाएं और रबत बरदे में खिसरता हुआ है चित्रे मयात में यतीमाना जिनको सरजुलम न कहता कमजोर ज़ुआफ़ा दी बायात के द्वैम मसला दावा जाम और जनानों बांधे जुलम के दाम कमजोरी दी सलोरम आयात की भी जनानों बांधे जुलम के महरून और गए निकाह वक्त के दल दौर बसे पूरा जुलम के जुलम दफा के दो ज़ुआफ़ा और हम कम जो कमजोरी दी ना जाहिलान ने ज़ुआफ़ा दिमान जुलम मकवे खा वला तुतु सुफहा और के मौल के बेवकूफ दा पालकुमुल्लाती मालूम दारियावा सुफहा तारीफ बकरा की बयान शेख से बुकी दीन के सफीन सोख थे सोख तौहीद न मन दास रहे बेवकूफ थे इल्ला मन सफे नफ्सा दारेंगे शरीयत के बेवकूफ क्या दे आज जाते की कि सोख साहब इकराम द बदल दी अला इन्नहुम हुम सुफहा माशरे के बेवकूफ चाहत हुई आज आदमी जिसो खौफ बदन भेजे या सड़े पे वो माशूम ने बेवकूफ दिन पोएगी अगला मालूम और कहा द्वैम सुबहाना मुराद दे के मजनून लेवनी दे दा तारीफ कम फातल ले वे गोरा द्वैम बेवकूफ सोख ने मजनून लेवने द्रैम बेवकूफ सोख थे
इंसान चागा द माल पर तसरुफ न हुएगी, सो अब तसरुफ बेजाय माल लगी, डम माल नहीं लगी, नाराओ कारून बाल नहीं लगी, दे दो ये सफेद बेवकूफा। दारंग ये सफेद शादी लिखी बेवकूफा चे अकल के और दिन के द्वारों के कमकली, असल बेवकूफ अदा रखा। अम्वालकुम मौलना दागिया का चला कदुरे ताजुबाए के क़ियामन क़ियाम से देवी चलौन के क़ियाम और क़िवाम फुलान क़ियामा क़िवाम बेटी की लानके सड़े पलकोर निज़ाम चली दालकुम खिताब दे औलिया दे सुफहा होगा गागी नदी को निज़ाम चली। जैसे कि मदारिक जो माना की क़ियामन ए क़िवामन लिअब्दानिकुम व मआशन लिअहलिकुम व औलादिकुम, क़ियाम माना क़िवाम दिमाग रस्ता से बदलने मजबूती की दे सरा दौलाद और माशरे कि तासु जंदम तेरो लिशे दौलाद तरबियत में को लिशे। कबीर की इमाम राजी जो माना कड़ा दे दे के अवी फलम्मा कानल मालो सबब लिल क़ियाम वल इस्तिक़लाल सम्माओ बिल क़ियाम, दामाद चिकल सबब शो द क़ियाम वल इस्तिक़लाल। अल्लाह बिदान उनके खुद पमाल बांधे द सबब द वजी नखा न दो बालगे द वजी रोल मानी के उलूसी लीगी ब्याले देंगे आवे क़ियामत हमारा सदर सबब बकाए इकामतिकुम, दा सबब द बका दे इकामत ता सुदे क़ियामन अलग इब्लान की मजबूत भी उलाड़ ले माल सड़ी आरसा रहेगा माल च हलाल है जिसम रज़ियात की तुम रखा ले। अय्यूब अलैहिस्सलाम लांबल हो बरबर नौसल खाने के हो लंगे वाले हो दसरों मुलाकान गिरावर दल अल्लाह और तो पखंदा शो अय्यूबा असद तलवार शो रुकड़ा सोचते हम ना ब्याम पमंडा राख ले ना या अल्लाह हलाल जिसम रे नो तुम रखा देखा मुसलमानी की योजनी का रमा सनद्दीन व दुनिया इज्तमा व अक़बह अल कुफ्र वल अफ़लास बिर्रजुली, दिनो दुनिया जो जमशन डेर खन के मुलाव में मालदार में डेर खन के ब्रेते ता उकड़ी और रवानी पला रवान दे और चिदा गरीबी कर यो दुकान के रसीद बुक निवली कर जे लसरा के कुशल के ता डेर ग्रान कार दे अल्लाह इल्म द कुरान दे रा को मालूम खड़े रहा के अमीन दुआए करना तो अकुल मरबूजी पे खुराई इल्म द कुरान दे रा का अल्लाह सरो स्पिंग रागे पर तालिबान मान दे लोग बुखा चिदा उसे सिगान लगी दे और चरगान सारो मकाम पड़े और कुरान होवे फोन बैठे हो करना तो इंशाल्लाह उसम से कमी निशा दोस्तान और कुजा कोन महरूम तो दुश्मनान नजरदारी साधी दोस्तान बसंग महरूम के साथ
क़ियामन वज़ुकूहुम फ़ीहा और नफ़क़ा कवे तासो दे पदी बांधे रिज़्क़ अवरासो नफ़क़ा खर्च भी कवे जोड़ा जाके वर्गे वक़ूलू लहुम क़ौलन मारूफ़ा अवाए दिन खबर और कवे कौल मारूफ से दिन खबर और कर के नवा उखियारेगा बच्चिया पैसे हो बेजाय न लगे अल्लाह पाक भी इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख़वान अश-शयातीन तदी कदर और कीमत हो बेजन खा माल योरवे निअमत थे कि बजाय इस्तेमाल है योरवे अज़ाब से बेजाय इस्तेमाल खा वअबतलुल यतामा दाबर हुक्म नोस दे देवी दफर जुल्म दो यतीमानान नखा इम्तिहान हो गए यतीमानान वाला कानों बंद है तरते शूर सी निकाह था और निकाह माना सब बुलूग नो को पूरा शरीर मालूम रताओ जाएंगे क्या क्या हवाले के ही तो मालूम दागी मफराया मत जाती मफराया मालूम दागी जाती कौन के तासो पर जलते सरदने चलवे बशी नो सोच माता इंसान ने बची दोजरत कमाल दे यतीम ना सोच गरीबी नो कोई दे तरीका वक्त तरीके शरे बराबर कल चिमाल हवाले कवाए नीता कायद के बाईबा निगाहान और प्रजल्ला हिसाब को उनके इब्तिला असल की लिखी की इम्तिहान था वे गोरा यतीम क्या कर लागल ने कुल दे रहा है गोरा इस किस्म यो यतीम आगले जे माशरे की दाइलम और अदब तुमने खबर था यो यतीम आगले जे प्लारे मरने दादवाहल काबिल लदीज बदीबान रहम शिखा शफकत पे हो गए यतीम दाइलम माशरे के डील दी लैसल यतीम माता वालिद दाव यतीम ने चिपलारे मर बलिल यतीम यतीमुल इल्म वल अदब बल्कि यतीम फ़आल इल्म और सरल निष्ठा अदब अखलाक में तो चाले नहीं था दादा पांडे चैन अक्सर सीधा डेर बेहतर नहीं था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह अमरक अल्लाह राली के लिए सादी कसमी जमाई उतरे दे वफात शे दे अल्लाह दे बखी दा कुर्बानी में वाजिब शे हो ने कोला जब तालिब माती ची दा कुर्बानी फमा कीगी में बिल्कुल की विकम जरा अगली में की ताकि रंगली की असल मिदार साडो जलड़म पर मुनकर मुख्तसर कुदरी पर कवा आ मेरा वागस्ता नो जबे में दरजे तालिब माती ची दा कम दे के लिए अगर वक़्त अगर टके मिले नाशना हो उस जान पर खान में दे निकली गई थी अल कुर्बानियत वाजिबतुन अला अय्यूबा दा कुर्बानी से दा वाजिब थी अय्यूब पर अय्यूब दा गनुमो वे खवास बीते पैसे रावत उस कुर्बानी हुआ दा सारा गन था अलुज़हिया राजी कुर्बानी न रही उससे रात को हम क्या ख्याल हो गया इम्तिहान हो गए यतीमानानो अलकानो बांधे गुरम मखी अल्लाह तुसदू फिल यतामा न मुराद भी जीने के लेकिन मसला तो निकाह हो गया और दलत यतामा न मुराद भी अलकान हत्ता इदा बलगुल निकाह तरदील चोरी से निकाह था
बुलूग न मुराद सरे निकाह तभी जैसे कि लिखी अल बुलूग बालिग या इज़ा बलऊ माना हद अल बुलूग इम्मा बिल इख्तिलाफ हद बुलूग दूर सी करा या इख्तिलाफ में उशी या रब इंजल सुकाल शे इमाम शाफी यो कौल है इब्न अरबी यानी अल कुदरत अला अल वक़्त निकाह न मुदारिस तदीद खजर कुलो वादा कुलो गुरद जैन वस्ता मुनकरीन हदीस से इस्तिदलाल किया आगे दवड़ी जिन्हें निकाह न की दौड़ की निकाह न की वही हत्ता इदा बनाओ निकाह खबर पर फाबूजी करे आगे की इजाजत दवड़ी और तुनीन उन्हें की असल खबरदार आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा निकाह कब्ल बुलूग शवे दागी इनकार किए थे चल चोट करे थे मुमाइल दुई निकाह शरीयत की इजाजत वर करने से कब्ल बुलूग की गई पर आजाद वली सरदा दिन थे वली वर की पर आजाद जिन्हें याद अलग द्वैमदार जैसे कि बेजावी लिखी ली हत्ता इज़ा बलहुन निकाह बलहु माना सो हद्दल बलहु माना हद्दल बुलूग व बुलूग निकाह ब्या आयशा की लिखी बेजावी ले अन्नल मकसूद मिनन निकाह अत्तवालुद वेदन का मकसद पर निकाह किसने अगर तवालुद दे बच्ची रोड तो फ़इन आनस्तुम मिनहुम रुश्दन देखिए उन सलोर अक़वाल में से एक जोजी निकली थी और लिखी अस्सलाह फिद्दीन को मालूम करता दिन की पूरे यो वज़रा हिफ्ज़ुल अमवाल पदीनों पूरी की नमाज और इबादत माने पूरी की था द्वार कौलाले भाई नारस तुम निम्न रुश्दन अस्सलाह फिर अक़ल रुशद तो अक़ल थी रुशद लिखी बखेज वाले तो मिली करना वलम्मा बलगा अशुद्धहु वस्तवा द्रैम कौला रुशद मुराद देने के अक़ल ले द्रैम कौला रे सलोरम दारे अल अक़ल व सलाहुद्दीन ब्यादे की आखिरी कौल के और उनकी कौल के फर्क हो रहा है अवल कौल के दारे सलाहुद्दीन द दीन सलाहियत तुम पके रे दीन के दीनदारम दे माल पे चलो लोग हुए हिफाजत तुम कुल सलोरम दारे अक़ल सरसर दीनदार होते कली ओसड़ी उखियारी और दीनदार नहीं यो सड़ी दीनदार होगी उखियार होगी तो दार नूर अला नूर देखा दार अल्लाह तरफ नहीं और वे रिज़्क़ दे अक़ल वे रिज़्क़ दे दीनदारी जो वे रिज़्क़ दे वे नेमत देखा दा आनस्तुम यो मादा अहस्सरा जी वादा अब स्वराम राजी
په معنا د وجدوم راځي دا درې معنی دې لفظ ځان سکے آیا موندل مخصوص او قبولی دو کارے دو کیا ہوتا تو دفع گئے دیتا معلوم دی ورے کے والا تھا وسیولہ ذکر کی ولا تاکلوها اسرافا و بدارا کلا یتیم ترتا والی کلا ترتا فرونو کم قسمونه دي کنه ماماګانو کم قسمونه دي ترو چې دیندار او د یتیم په حق په لو وړه لوی غنیمت ته لوی نعمت هم له غنیمت هم ده او تر چې بیکار او کنه شاعر بھی کنه ان الاقارب كالعقارب دا پرواز دې تاسو د رمضان دي عقارب جمع اقرب ده فلا تفرح بغم او بحال وكم غم يكون الغم منه بدې مو خوشالي د جدا به کا خاده او دا به ماما ده چلوي شمه کنه ان شاء الله چې خرب به موشي بدې مو خوشالي ده اروړي څه پیړه بدل ولی وکم غمی یکون الغم منه ویدا غم کو کاکانا ته جوړ کو کړ وختو کیوں میګه تر زه تا رسول نور فارس برابر شو او کم خالین عن الاحسان خالی ډیر ما ماګانو د احسان نه خالی څنګه چې خال له خالی دی نو دا دا یتیم کړو غم تاواله شه دی پریشان غم دی اغاو لگی امان والا زرزر ختمی اسراف و بیدارا وجه ختمی چه دیو سماعت میشی اور دیو زمان بچو با نستر کی روباسی کنا راشد اللہ پدے چه لوگی کی نمو مولا سے ختم کری کر دے پختنو گڑا دیر لوی ظلم کو خواہ اگر سنگا یتیم بپاتے شکنا چې پاره بشو نو پختلو کې دلم ډوډۍ کله شری کله کوپنی کله لوی نو دیمو لګېدو الګ استا په ځای باندې مونږه د غم ډوډۍ کړو ټولو کې وي کنه استا پیسې نه پاګې باندې پاوا کې 3 روپے لګېدلې نو په 3 روپو کې موږ سره راځل کې لیکلې پلان کې پټاو نه لیکلې دا کوم لیکلې راځي کاوه شي تو پر د یو سړي چې دا ډېر دی خپل نشته اډوړ پرون ځامن دي چې معلومات کې راغی د نم په ډوډۍ کې لیکلي دا چې پلان کې غواړه واو الګ استا غواړه بوس پکارو ما دا غینا استا غواړه بوساړه راستو او باغ بوساړه کې ما ستان پلان کې اډای لیکلي ګرځو په سوس لیکلي نه سبا دا ظلم مکوئے دے نظام ساتھے مخوئے مال یتیم پہ اسراف اور پہ جلتے اسرافاً و بدارن دا دوڑو حالوں کی اسمی فائل لے یادا ترکیب کی مفعول لہم واقع کی گتا دا دینا چگے بشیدی آیت کو رمانا پھرون ہوئے سباب نیشوی اور زمین بچوں باندې با سترګې روباسي کنه راشه مخدول سردار ختم کا ومن كان غنيا فليستعفف سوچ مالداري نظام دې بچی د اجرت مال دې یتیمنا دام بقره سره لګاو وسه سورۃ بقره کې ویلي تاسو یتیم ساته د یتیم تربیت تعالی شوی دی او ته غریبی کړه نو دا کول شي چې د یتیم د پیسو نه مزدوري والے
او پاگے باندې خپل کور چلے ځکه یتیم د مال چوکیدار هغه مالدار دی دکانې دی کاروبار دی خپل نشي کولی کنه ټول هغه سنباله دا سنباله پیسې دا نه اخلي دا اجازه ته الله درکړي تعالی اوس لیکن دی اجازه یو خبر اورا هغه دا کوم مالدار خدان بچ کړه دی ذکر آخرت اجر و ثواب ډیر زیات دی نو اجرت په معنا او کو غریب نو بیا تم راغله چې ستا گزاره به کیږي ښا دا چې دا ټول مال ځان په سوري کې او سباله چې موږ خاصو کو مال نه سنبال وکړو ومن کان فقیرا دا من دپاره تقسیم دی تبعیض څه مالدار دی او څه غریبانه دی او څه دیندار دی او څه بې دینه دی هغه څوک چې محتاج غریب تنګدست دي نو فلیاکل بالمعروف خوراک دیوږي دایره د عرف مطابق یا خپل ضرورت مطابق ټول عمر یتیم مړګینی ټول عمر څو قبقلوم نه کړه ټول عمر چا اتفاق او اتحاد دی او یتیم لوی شکنه ولته والا او اجماع دارسا والا کا کله چې ورته مال حواله کې ورکړي فإذا دفعتم إليهم أموالهم مال ورکه فاشهدوا عليهم دا یو شرط دا څنګه ورکه چې بس دا والا وزا گواهان بقائم کله باندې ښه فاشهدوا منافع وقت النفقه کله چې باندې پیسې لګي خرچه وکړي گواهان راول دا پیسې دی وایلا دا پلان کې پلان په گواه ده بیا به اختلاف نه راځي یتیمم کله به سره شي کله پلار یې نه د مور نه یریږي نه نو ټول پیسې ورکه چې بیا ورته یې نه منم تار نه خړلې الله دې بدنامه نه ځان فاشهدوا في وقت النفقه يومنا أدوارنا فاشهدوا عليهم في وقت الأداء عليهم کله چې راټول پیسې راځي حواله کې ورکړل ماماګان به حواله کېږي دغه ترنا ماماګان پټول کېږي یو دوست پنګي وو کې نو بیا پیسې ورته حواله کې دا سیمه حواله کوي بدنام نشي گواہان پہ قائم تھے وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا اور خود اللہ حساب کہوں گے لیکن ڈیر وعید جملے روڑا آخر ہے کہ اس کئی جو سڑے روانی ہوتی گئے دے یتیم جو پیسے پرتی دی اور چار پدنیشتا ہوتا پہ کٹا کڑا پوڑا لے اور دے اگر اصل مال ورکے نور ورکے وی اللہ خود حساب کہوں گے دا اللہ نے حساب لبورزے کرو دا بول دنیا حساب دے جانا اب پتے کتے آرے کہ چون شرمی کم کرنا زان بچ کے چاہ اللہ لدرشن سے حساب در سرنگی حساب حل تو بس روزان سر ہو رہے وائے
दायातुन मख्ती सर दे ओस और दा असल की अव्वल हुक्म लिर्रिजाल नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदान द सड़ो द बार अपरा पदाय ने जितनी ही उम्र अपना दागी दार के स्पोल खोलवा और दरानो द बारों प्रति दायर मिम्मा तरकल वालिदान वाला क़राबून मिम्मा कलम और कतरा नसीबन मफरूदा आगे चिलेगी दागे ना यज्ञा इसीलिए अल्लाह मुकर्रर करी दाले रिजाले दा हुक्म आम है को बालिगी को ना बालिगी को माजूरी को गैर माजूरी था रोगी और दासर गलत दे बरसम जाहिलियत बांधे चाहिए बस जनाना वाला प्रखी मिराज के न और बोले दारन ये माना ला बेम न और बोले तो दायर माजूर ला बेम न और बोले दे द्रेण गए दारे तो मुस्ना कोल ना अल्लाह ताला दा हुक्म बोले तो चिन्नद सड़ो दा बारा प्रखी दी दनारे नो और जनानो दो दा बारा प्रखी था ले रिजाए नसीब अब्रह रुस्तु पाया मिराज के बड़ गुजरा की तफसीलन चुन के दल दबास ते दफन मजालिमो नबाजुल कियो जुलमदाव जनानो ले मिराज के ब्रखा अरबो जहालत के न और होगा लेकिन पुख्ताना मिराज को और ब्रखा न और की इल्ला माशाअल्लाह दा बेशरम गणी जरा कता तुम्हारा पर हवा वास्ता तो चिमड़ा शब्द बतावा ने पढ़ी ना छो गम खादी बरसर न को या गम न पाते वाले याडे जालिमान का कारकड़े के परे लुणा फैल दे तो हुकूमत काने के मुड़ी भी गिरी थी दावा सुन के ले लागू के डर से याद आए थे जामन यरिया रुणा रुणा नदे खोर और खोर ख्याल था कि चिकलो राशि जो 500 या 100 रुपए और जिस्म को न पड़ी और दे मारने में सोच प्रकार दे तास अक्सर तो मुख्तलिफ वाला को है दा मसाइल फराइज जिदा बयान के खुल इलाकों के बेवर द पतो लगी तौहीद से तो लिखी तौहीद यो खबर में छापे रखा था चिपला तो चिपलारा जन्नत में अरबान सोच दे अजला वाड़े जो जन्नत के अल्लाह ताला में मुकाम कर गई और एक पपूर अलग अरमान के प्रखवार का क्या बड़े कोर क्यों देंगे ये बात याद अपने प्रोड रखवाल का दाबी जुलम ने आलम लिखा मखलूक तबालीरहुम मुस्को दुआगानी को कबली किना ताकि तो फोर लूर बदमगा जिदा माने डड़ा चुन उस्ताद और बस कबूले तो को बैतुल्लाह 50 जल दरवाजे भी न होने कबली गर्द हराम हो गई मलबसो हराम व मतरमु हराम पालना युस्तजा दाजान की हजत रजी करनी दाते और नसीहत को कल हज जा शुरू शी और ज्ञान रवान शी तो जुमात की जाए यो मसला बयान हुआ है शहदी से भाई का रवाने और अल्लाह हज कबूल का और देखो कि वो हज का तपाते दे हम मख्य होगा तो चाबा में चाहा कि वो हज दे तो हज ने तबलीग बनता कुछ अंदर कोर के दे ओड़े ही माशूम ही लुर्दी और दागी इसमें के नब्रखा वाला और का दे हो गया कमर को बैतुल्लाह दे लो के दा मसला ओके दे पता वरते हो लगी जरूर पुतनो गेड़े खाली बको बादे बुढ़ेगा नहीं बोले बुढ़ेगा नहीं पता चलता विदा का सभा वादिशी जामन में पैदाइशी
هغه په موږ دوغاړي زموږ د مور برخه راکنه وردا چې نه ورغوته دا څومره به ظلم دی عالم کې والاقربون درس بیا د خپلوانو د فروض او عصبه آیات د میراث روان دی غواړي وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والاقربون نارینو کې معذورو یتیمانان لبرخنه ور کولا نابالغ له نور کولا نو دا دې زنانو له بالکل نور کولا خدای زمون کاته کې نشتا لکه چې نشته ته کوم نه پیدا شي مما قبل منه او كثر آج زیادی یاد کی کنه ورکه به خامہ کله مخکر وړو دیول وړو دې کثره مخکر وړو کله ما موزه د خور رغت رسن دی یو ډیران رسن ډیران باندې مسکه خو پرې زم تک یو لیکه چټاک سے الله دې دا لګم ورکړه نصیبا مفروضا زجاجی دا حال دے رسل زمینما قل من ہونے حال دا اسی مقرر دا وَإِذَا ذَرَ النِّسْوَةَ أُولِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ فَارْزُقُوهُم مِّنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا دابل کو کندوز آیات کے دفع الظلم عن الیتام وعن المساکین ظلم دفع کے نچانا دفع کے نیتمانان نم ندارنگی دفع پلوان نم کله چې حاضر شو تقسیم وخت کې خپلوانو یتیمانانو مسکینان نو خوراک ورکړئ تاسو د دې مال لدی تا وای د وینا نرما یا وینا نیکا د آیات تفسیر کې اختلاف ہے بعض د آیات منسوخ ہے منسوخ د سوجن فرزقوهم منه دا فرزقوهم امر دی دلا آیات ته وګورئ امر د پاره د وجوب شو چې کله دا ربي قرآن نه د آیات دا منسوخ شو په آیات المیراث باندې نو تاسو شئ عبد الله بن عباس نا هي محكمه ليس منسوخ بخاری نے امام عبداللہ بن عباس قول راغست ہے کہ آیات محکم دے منسوخ نہ دے او فرزقوهم منه دا فرزقوهم دا غدا دبار دے استحباب دے دو وجوب دبار نہ دیکھا اس دو توجیحات چکا نا درمر درست کم مانا تو کو رہے قیدون تو کو رہتا کلے جہاد شو وقت تقسیم تا غیر وارثان اولیاء کو قسم اخبروان کرے یو اخبر نے چتاس رہے میراث کے برخت یو آگا چتاس رہے میراث کے برخت نہ دا اثر آگا لے ناس دیتا غیر وارثان اولی القربہ مانا غیر الوارثہ دا نکتور سرلان دیولی کا پل قرآن کے ارتو لکھا والیتامى والمساکین یتیمانان و مسکنان دی لیکن غیر وارثان اولی القربان غیر وارثان اور یتیمانان و مسکنان غیر وارثان فرزقوهم منه دینا خوراک ورکے دینا گرچہ دی برابر نشتا اب رزق وہی مانا گیا
और द कौल मारूफ मुराद दे कि पूरा तकसीम लिखा, तकसीम पूरा हो गया बस। द्वैम कौल लेके वो बोल रहे चिकम कौल माने मनसूख शकर नागवी दा ओलेल कुर्बा वलकम दागन चला वारिसान था यो द्रेमा तो जीती आयात के दा अगर मौलाना हुसैन अली से पढ़ेगा खाना जी कम दे सिलसिले के जमुंगा उस्ताद राजी अगर दौलुल कुर्बान मुराद दिसो मिनल वरसा और यतीम नो मुराद सुक्त वरसा और दलील बिसरी वलियक्शन गदीना अल्लाह ने बोले कर दवाईदा चली नाव इदान दिन वरसा मुराद दिखा तकसीम युरुसुजागा आयत तफसीर शुरू दे कला हाजिर शू वक्त तकसीम था और कुर्बा पलवान चाहो वारिसान नहीं तो जेदाद और दसमन के उधर पैसों का यो माना दाई हाजिर शू तकसीम था यतीमानान और मिस्किनान चाहो वारिसान नहीं नुफारुजुकुहुम मिन्हु तासुल फराक करके लगभग विषयों को दस्ता प्रकाश होता अपल माना करा जहाज शो तकसीम दा वलेल कुर्बा परवानियों दी असहाब अल फुरूज व बल असहाब असबा पोषे दे बंदे नदार से इसी मुकर्रर दी कर लो नो फुरूज अल पर सवागस्ता और चिकम दा असबा लगा दी लगे और के था मखवाए दाम महसर रसूल गए मखिदा में यतीमानान हाजिर शो मिस्किनान हाजिर दी कल जता सुमाल तकसीम होए ददी ख्याल साथे बोले कीदीशी सबा तमड़े बचे यतीमानान बाती केना आगे बार जुल्म के बता बस थी वलियख्शा मना अन जुल्म यताम ओ देगी खलक तसद उयरेगी तो जुल्म दे यतीमाना उनका लौ दरकू मिन खल्फिहिम दालो मना बिल फर्ज व तकदीर को प्रेदी उसको ज़रूरियतन ज़िआफन बच्ची कमजोरी वाला मशरन बच खाफु अलैहिम मिन मज़ालिम अन्नास अलकदा वारदर पातिशी तो दी यरी की बदे बांधे जे सवाल गरीबा जुल्म की जाती रुपए की तो संग से दफल बची न पार सोच के तो दासे दी यतीम न पार हो फलियत्तकुल्लाह माना फी हुकूकी दालाल ये गए हक ने यतीम हक पाने को मत दखल मिस्कीन और गरीब को हक पाने को मत
वलियकुलु कौलन सदीदा, बिना कहे वाफिक कुरान और सुन्नत। तकसीम इमदाद से बराबर कहे तो दार में खबर इमदाद में कहे, इस्लाह दे ईमानानु कहे। इन लदीन याकुलूना अम्वाल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा याकुलूना फी बुतूनिहिम नारा व सयस्लौना सईरा। दयात को से तौफीक जिक्र की आचार के यतीम माल कोई बजरंग हो जाती सरा बेशका कसाना जो कोई माल न दे यतीमाना माल न दे यतीमाना जुल्मन पनारावा। जुल्म से माना असब की दागना या पटीले रागना नहीं न माया गुरु फी बुतूनिहिम नारा, बेशक खुली अच्छी बपलो फेड़ो की ओर जाहिरन होता खुराक थे और दर्द राशिर ओर देखा। वो सयस्लौना सईरा, जद दाखिल बशी सईरन वो जहन्नम दा। सगीरन रावोद चावोद लंबो वाले इन्नमा याकुलून ला याकुलून अम्वाल यतामा ज़ुल्मन। मकसद तो माल किसर अकल नहीं, जैसे अकल जिक्र करो, मकसद तो किसर खुराक। तफसीर क़र्तुबी की किताब एतबार बिमा यौलिल हिस्सा, सड़े माल गटी गटी से अपन खुराक नहीं गटी करते, जैसे कहा करें जैसे किसी करते जसास जोबल कौल जिक्र करे रे और असल अक्लो दा अगर खास जिक्र को ले देंगे दे जिक्र को ले अन्नहु आलम मा यब्तगी लहुल अम्वाल। सड़े माल नबी से पर खुराक का पार कर वे हुस्न क़र्तुबी नारन ए हरामन, हराम मान लेकिन हराम योजिबुन्ना वसम अल्लाह ताला बिस्मिही, ना मुराद देंगे हराम मानिश जिक्र नारन ने जिक्र करो। हदीस रानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई जान दबो वीर गुनाहों न बच के बारहवीं वो गुनाहों की एवं शिर्क दे, द्वैम जादू दे, द्वैम कत्ल दे, सलोरम सुद और बिंजम अक्लमाल यतीम, शगम द मैदान जंग तख्तेदन और वम पम मुसलमानों जरानों बातें बदनामा लगावल। तो बारहवीं गुनाहों की एवं गुनादाम दे, इंसान मजाक दमाल यतीम में बचकी या गुना माल यतामा ज़ुल्मन। जुल्म की दे हिलो से कमाल लगे तो अगर यतीम की इजाजत न बगैर हो दावत दे के दाखिल नहीं दागे नमम जान सकते और जाने हुए जुल्म वसयस्लौना सईरन दादा तो कोई भी हुई शोरसा जिसका शान क़यामत डेर बद देखा डेर बद हाल दे दुनिया की कमोर जता गेड़ा छोड़ो बारिदा नतीजों मुरतब शुआ जाकर क्यों दौर बना रहा वाया।
युसिकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। दाबल हुक्म दोस्त मीरास मीरास तुम्हारा द्री तरीकी दी मीरास रचा हक गर्मी तो द्रे मंतवी दी करे योले तवारुद प्लार दे बची दी प्लार वफात चो बची पादे माल पादे बची बदाबाद सिम तक़सीमी विराश हुक्म में वो रखा युसिकुमुल्लाह। द्वय हुक्म द्वय मर्तबा खलो खावन का खलदाओ बादशाह खावन बदे सोरमान अजली सोरमान मदागा इसी गिरादी ब्राई गिरादी सड़े वफात चो खलदा औलादी निश्ता देख सूरत द्रैम दरजे से उबूत अलग फाचे दे द्वाम फाचे दे और हमारे पादिशे दे हमोर अब्दाली दी दानुल्लस मसले जिक्र के को लिखा शपथ मसले दे यो याद के और पींजर दे बल के और सलोर बबिया दुस्तूर युसिकुमुल्लाह दा खिताब दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्तस्ना रहा बल्कि कुल अंबिया और दलील पदेबान हदीस मा तरकना सदका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कम्मा जन्म न पादिशो ना बसदतै मिरास नहीं कर ना तो मुस्तस्ना ब्याद मिरास होना पारा शर्त न हो रहे यो शर्ता ने मिरास हमारा दीन में योगी बोले हदीस लागे मुसलमान न काफिर न मिरास निछोड़े हो काफिर न मुसलमान न मिरास निछोड़े इत्तिफाक तो दीन करे इख्तिलाफ तो दीन के मिरास है और निछोड़े दारंग में गुलाम मिरास निछोड़े न इख्तिलाफ तो दारैन अच्छी पाई कि मिरास निछोड़े दारैन पे जनी इख्तिलाफ दारैन रवैया हकीकतनी या हुक्मनी हकीकतन लक हरबी और जिम्मी हुक्मन लक मुस्तआमिन और या जंग वाला हरबी कातिल मिरास का मकुल छोड़े था अगर मना दे वो सवाल मसला शुआ मिरास तकसीमी की तवालुद तो जिना बची दी क्या दर्द शेजान मीखा यरा फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा चौदह और बकर रज़ियल्लाहु अन्हु खपावा वली इकरे नबी ने साथ इस्लाम मुफाज नमोर में फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा और अली रज़ियल्लाहु अन्हु अबू बकर था और दे जुमले बाबा जान फरमान की इसरा का मसरा का या वो शरण था नवजुल्लाह तो इसे अगीरा मुतालबे उठा अबू बकर के ना असतो और ये समय तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मास्ताल बाबा ने उलिदगी ला नूरसुम व मा तरकनाहु सदका और जमुन मान सुनिराज की निशोड़े ना पास द्वार में नहीं शुरवान
شیعگان بھی گدی کر آخرہ پوری نہ لگے گا کم روایت سے امام بخاری نور روی چرا فاطمہ رضی اللہ عنہ ابو بکر سره بیا خبرې دي کړي دا غي مقصد دا دی چې په باب د میراث کې د میراث مطالبه اجازه نه کړي دای مطالبه باندې کې خبره نه کړي دا د مقصد دا دی دا حکم چې مون مخکې وې چې نبی صلی الله علیه وسلم د دې مستثنا دی نو پای باندې دلیل دا حدیث د امام بخاری دا پدې فیصله باندې ازواج مطهرات ټول فیصله کړل ټول په عمل کړل صحابه باندې متفقو والله صحابه کرام والله هغه موجودو دا حدیث دا والله سره نقل کړي فل حدیث متواتر تو څنګه چې میراث کې پراخنه دا ور کړی دا اوس یو خدای پیدا شو دی ټي باندې وی چې انصاف په باندې ختم شو چې مکه مورز باندې فاطمه د ابوبکر د دربار په خالي دا روانه و چړلې ظالمه دومره ظالمه خدای ده مسلمانانو معاشره کې دا خبره کوي دا نهج البلاغه الشیگانی کتاب دی ولي کوي 1578 صفحه کې لیکي نهج البلاغه او قال ابو بکر رضی اللہ عنہ ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث انا معاشر الانبیاء دا عبارت دو لکھے اور دا سے اتنا رسول سوا کی شیگانو دا گوڑا تھا لا رجل ذهبا ولا فضة ولا أرضا ولا عقارا مونږ سره نه سره درشته او نه سپین درشته نه ځمکې او جایداد شته بلکې زموږ میراث کې الایمان والحکمه والعلم والسنه دایي میراث کو علم د نور خبره ده چې کله ابوبکر صاحب دا وې فقالت فاطمه رضيت بذلك دا اوستا کتاب لیکلی مونږ ولې دا ولې کېږي چې رضيت بذلك نهج البلاغه کافی قرآنی دی دا علم کتاب ہے قسم سے زمون بخاری دا ندی کافی قرآنی کتاب علم کے اغلی کی یو اتیا صفحہ کے وعن عبداللہ سوک جعفر الصادق اوے ورثۃ الانبیاء او علماء جديد ورث الانبياء او ان الانبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما دا حدیث راوړل نو څنګه چې میراث نه ورکړ میراث په علم پاتې شي دا دم جواب شو دریم جواب وکړه دا کافی کلینی اصول دی کتاب الحجج پائی کیا گلی کی قال ابو عبداللہ ان داود ورث علم الانبیاء داود سره د مخکنو د بنی اسرائیل ټول علم باندې وسليمان ورث داود
वअन्न मुहम्मद वरिस सुलेमान, सुलेमान ने इस्लाम दाऊद ने इल्म वागस और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलेमान ने वागस। अब यानी वाला और इस्लाम मुहम्मद अबू अब्दुल्लाह अली से जाफर सादिक और इजमात नबी रसूल ने इल्म वागस किया तो दामिया और पूरे इल्म में समा है। अगर सिद्धि का निजाम ला खबर है जितना तो रटोई लमस्ता गुमिश्ता अल्लाह रिवायत सही दे गुनी सही हो तो दावा कुछ मिरास के इल्म दे जुमा का निश्ता पदे मान निजाम होएंगे। तो दा मसले इत्तिफाकी शोज बे अबू दाऊद की और मुस्लिम की रिवायत है आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और भाई की मां तरक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीनारन वला दिरहमन वला बईरन वला शातन वला वफा बिशैइन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी कला वफात के तो ने पैसे भेजे हुए ने दिरहम भेजे हो ने दीनार भेजे हो न सो को न गड़ा बिजा ने वसीयत करे कि उधर सहाबा नास्ती आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कपड़े ओढ़े और तेरी पूरा नबी ने इस्लाम रूह पर दो कपड़ों के होते हो और जिक्र वफात के तो नमुका दा अलमो चित्तीन ला करो नो जुड़ीवा वाला तो पादशी दा अबू दाऊद द्वैम जिल अयो कम सब इख्तम सफर दे हदीस और मुस्लिम द्वैम जिल 200 सब इख्तम सफर दा यो मसला पदे मानता कि मीरास द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म को हासिल कर ले और कम से नबी ने हासिल सपाती ना का वाकफ शेगान रा पासे न ओदा मसला उद्दीगी जब में चंद बंदे तो बयान यूसिकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। पक्का खबर है कि अल्लाह का खुदा वो हुक्म दर किया फी औलादिकुम साउद औलाद बारे औलाद का मुस्तहिक थे द मीरास यो नारीना दे देव सड़ी यो लूटा पैसा तो दिन मीरा शुरू की क्या नो दोनों दे यो भी बराबर दे ज़कर इब्न सुहाद से दायो मसला शुद्ध है मार फ़इन कुन्ना गुइदा वारिसान डेटा को तो गोरा लांगे मक्कर तो टिकी लगा हुआ था जब आयत मंजर पोएशे कोई दावारिसान द पासा द कौल दाइना बारा प्रेमदा दाफा कलवस नफ्स ताकीद दबाश मा तरका माना मा तरका मिनल अब कम्मान जब प्लान न पाश वइन कानत मंसूरत और कोई वाहिदतन यौलुदा फलहा दिलबरा अन्निस्फो निमाल ने तो स्कूल के 1/2 आएगा निमिषो वले अबवाइहि लिकुल्लि वाहिदिन मिनहुम अस्सुदुसु आदमोर अपना ना पर दाइयो मसले दे पोर्शन बल शोर शोस वो सड़े वफात शो मोर अपना रे पाती रोले अबवाई के दाबल मसला जुदा शोस दामख क्या को चिपलार मरते तो चिपलार मर शो नुमान मसला तफसील में ले ज़कर मुस्लिम से
نو کو جنکه زیاتی نو بیا وی فوق سنتین وی کو یوی نو فلاحن نو سوال لاغه چې فوق سنتین نو چې دوی یې سره وسکو فوقه د پاسه راځي کنه دا عقل نه هم لکار واله کنه چې الله ایمان د تقسیم کو چې د انسان یو دوه د یو سړي برابر شي چې د دوه زیات شي نو سي دا یې لپاره سلساش نو چې اوی دا غي نسب شي د دوه د خپل ورو پاسه چې سورې جوړي ولا دوی دا بل صورت شو سړی وفات شو او مور خپل پاتې نو چې مور خپل پاتې شو دا غي بس صورت دا وګوره داریو د پارش پګم ده مما ترکا کمال چې هغه پرې کړی خدا کلا ان کان له ولدن ویدر بار بچے وَإِن لَّمْ يَكُن لَّهُ وَلَدٌ وَرِثَ أَبَوَاهُ دې پر یو مسله چې مور خپل ژوندۍ دی او سړی مړ شو او ولد نشته نشپګه ده چې اولاد شته نشپګه ده او چې نه نو یې علم یکن له ولد دا پیزا مسله شو د آیات کې کونی راي پارا ولد نو بیا میراث وکړي سړی مړ شو او ورث ابواه نو میراث مربدا نو فلی امه الثلث د مور بده کې درېما ده چې مور درېما شنو ناڅه مشو یو الباقي للاب دا قید سره لګوي دي کې نور چې کمال پاتې شنده پلان نو پلان شو فإن كان له شفقاء مثلا کچری د دربار اخوت نور او فإن د اخوت نو معنا ونی کېړو نو پندې دواړه په داخل دي وګوره دا اخوت جمع راکنه دلته یو قاعده وره او طالبان او د جمع اطلاق په درو باندې کیږي کنه او په باب د میراث کې د جمع اطلاق په دوه کیږي اخوت نو مراد ده دوه دي دارنګ عام اخوه لکی روح ده دلته اخوه مراد روح او فهم دوړو مراد باب د میراث کې دا معنا وکړي دی کې پوه شئ نو فلیوم یو سلوس د مور بیا شپږمې صدا دلته مور سره خوش به معنی راغی اوس البته درې مو وکړه نو دلته شپږمې تلل من بعد وصية يوصي بها أو دين إذا پس وصيتنا يوصي بها معنى وصيت شيء اول بقرض ادا کی اول قرض دے بیا تکفین او تجهیز جو اول بقرض تکینی نو چې قرض تکین استی کنه نا باور کی نو کو سب پاتې شو تقسیم وو کی نی پاتې شوی نو بیا باندې آباؤکم و ابناؤکم داخل کی یوی حکمت ذکر کی ورسا علیکوی دوی سوک سے ضرورت ہو کہ اللہ پاک منتدہ ذکر کو لے خدا کا سمیویلو چھے پلار مان لے و زامن دی خوری وینا نا آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا پلاران ستاسو زامن ستاسو لا تدرون نه په حقیقت باندې یو درایت یو علم دی نو درایت درجه د علم نو چته راګره ويقوي في الدرايات داروها مرحبا لا الګي درایت یو علم دی یو معرفت دی یو درایت دی د درو فرق دی کنه علم پر لوی خبرو کې راځي
فغټ خبره ده فاعلم انه لا اله الا الله دا غټه خبره ده په دې غټه خبره چې پوه شي نو بس مسلمان شي ایو معرفت ته معرفت دې لګيږي چې یو شی اجزا پیژندل لکه يعرفونه كما يعرفون ابناهم دی یهودیانو د نبی صلی الله علیه وسلم صفات یو پیژند کړه چې ګوره دی ور صدقه نه خوري دی ور زکات نه لي د په شا کې مهر لګېدلې ده نو معرفت څه جزئیات دا پیژند او درایت څه دی لیکي درایت یو شی په عقل معلومول کافی کې تاسو وقد علم بذلك انت علم یو معرفت دی ونه دلته درایت اله تدرون تا د پته نشي حقیقت باندې نه خبر کړی چې اوس بلار خسړې کوزوي خسړې دي ايهم اقرب لكم نفعا کم یو تعال کې زیات دي زیاده فائدې ته او کم یو ډېر فائدہ ده فریضه من الله دا هو احکام دي فرشي طرف د الله نه دي الله دې پویا حکمتونو والے مخکې والے مخیات نشفق مسئلے بیان شد میراث پاشفق مسئلوں کے ترتیب سے ذکر شوئے اس دویم مسئلے ذکر کی دے آیات کے دویم قرابت ذکر کی المیت چاہتے ہوئے کی زوجیت خضا و خاون اور دے آیات کی بیا پینزہ مسئلے ذکر کی پینزہ شفق اور اس تو بیا سب کو ذکر کی وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ ستاسو لپاره نیم مال دانه چې پرېوت بیبیانې بیبي مړه شوه او مال یې پرېښی نیم به اخلي چې یې ورسره کړه نو واخلي چې نیم څه به واخلي دا کله چې کله ولد نی علم یکن له ولدون دی قید ته ګورئ د دې خاوند نه بچی نشته او د مخکې خاوند نه شرط کړي کونډه دا اغسې د هغه نه بچی نشته پوه شئ معنا باندې فإن کان لهن ولد کوئی د دې ښځې دپاره بچي یا د موجوده خاوند نه یا د زوړ خاوند نه نو پای کې بیا څلورم حصه ده مما ترکنا چې پرېږدي دې ښځې من بعد وصیت یوصین بها او دین پس تو وصیت دغه جمله د بار وروړه
چونکہ معاشرے کے خضر چاہے اختیار نہ ورکاو حق نہ ورکاو دا چاکڑا چھ خضر ہم وصیت کی کرے اللہ علیہ وسلم کے سڑے وصیت کی انداز میں خضر وصیت کی حدیث کے راغلی وصیت مسلمان دخل بالغ تلال لکھتی دا وصیت حکم داری نو تو ہم نے زنانہ تو ہم نہیں کرتے خضر ہم وصیت کی خواہ چې زما مہر ما ساتلې در دې وخت زمړ کې مکه ګمان دا په جمعه یا مدرسه باندې ولګي یا بدا کښ زیرو په وادر علاو کې یا په دې طریقه باندې تقسیم کې دا دغه حق دی ابو ویلا ویلا بکی ورته کوی نه ګناګار دار میں دخل و معاملی کنا قرضداری کرنا کنا داخل بیسے واچی بیسے پہ جنے کنا آپ ایسے اوپری چوبرن قرض بپاتی داگوں میں جزا قرضداری ہم کرے کا دا خبر وقت کا رکھی کلی دا اکسر سے اکسر داوی یوی اپنان کیم بڑا دا آپ بلوی اقدے دے دوز مکر لان دے پوزی ہو دی مونگی اپنی غرق 200 روپے بپاتی دی خزم وصیت کی حال بوی ٹول کرا وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ دا مخی خزم لو سڑے میراسی وہ سڑے مرش خزم میراسی میراس و تفاتش دا مال دا خاون کی مسورات دی وَلَهُنَّ الرُّبُعُ حلقہ تیزے کی مخی وَلَكُمْ نِصْفُ دلته ولکن به ویلو کنه ولهن ولې وي حالدار چارابه کې لفظ لکن نو استعمال لکه استعمال دیکھیے یو نقطه ده دا ضمیر د غایب نو چې خالد سره په پرده کې خبره کوي ګوره کوم مخامخ پنور دی او خالد هم مخامخ سړو د نو مخاطب کیږي دا به جرګې کنه نو بس ورې سبه بڑے رګرانی شي ذکر لاہون ضمیر دقائق روڑ دیتے کہ خواہ فتح نقطمہ نظام پویا کہ خواہ صحابوی منگل صحابیات و محاد و مومنین تفوسکو من ورائے حجاب پڑھتے نا خواہ دے خوانا دوے ملہم نے کی اوپل خبران دا لکم سڑے یو دے کنا د یو سړی دو قسم کې دي شي دریم کې دي شي څلورم کې دي شي لیکن ولهن زمینه ته راځي دا خلی چې د سړی یو دوا درې دي دای د باز سره اربع مما ترکتما ما جبرو دې سړو کونی دې لپاره اولاد د دې خزینه یا د بلې خزینه ولد من حادث زوجہ یا د بلې کوئی اولاد دو بیا داری پارا تمرقا مما ترکتم من بعد وصیت توصون بها او دین دا یو مسئلہ مکمل شوز دو مسئلے دانا تھا وَإِنْ كَانَ رَجُلٌ دا بلا مسئلہ دوسیو سڑے دے اغمرش وَيُورَسُ کلالت کلالت کی لا اصول له ولا فروع نہ دا اصول شتا ہے فروع شتا کلالت سے کی چنے پلان شتا ہے زویشتا میراث میں سود نشتا کر یو سڑے دے چھے سوکی نشتا خدا دا یو خور دا اخیار فی روڑا خواہنے دری قسم دی کنا یو آغری جمهور اپلار جسر شریکی نیتا اغیانی اعیانی پلاری نیو دے بونے نیو دا یو آغری پلار کی شریک تھی مور کی جداری کی لگی گی اخیار تھی مور کی شریک تھی اور پلار کی جداری دے اللہ اللہ تھی دا میراث کی پرخال اس نے شکا یو سڑے دے میراث میں کلالا امراتن یو خضرہ جداغی اولاد اشتغم کلالا پختو
پښتو کې میراث چا دي ځامنی دي اسلام کې میراث چا دي چې نه زوی نه جوړي دغه پښتانه جوړ اولاد کې نشي ماري وي دا پردي کور سو پاړې الته ورته یو سره دې کلالا دې کلا ورو اخن اختن دا سره لگا بل وان كانت امراه کلا ولها اخن اختن بارو سره لگا ہوتا سلور صورت جوڑی کی دیکھیں بیا اخ من ام و اخت من ام باقیت و سرو لگے نایات پر حل شکا ولی بارو صورتون کی ندینا بارش بکملا وی سعاد ندینا و انکانو اثر من ذالک بنا من الواحد ندائی شریک دی بتقسیم نسلسا کے خاطر من بعد وصیت یوصى بها او دین یا یوصى مجهول ذکر کرو وصیت کی دیشی مانا دا با ارسو کی خواہ ادا کو نسل قرض غیر مضار وصیتا من اللہ نبے تاسو تکلیف رسول کی یا کونو غیر مضار شاید ایسی جو تکلیف منو آتا ہے پھولو سرے والا گا ہے واللہ علیم حلیم اللہ نے صبرناک اللہ نے پویا ہو صبرناک تے اللہ پر پھول اللہ جو کوئی بھی میراث کے برخہ ورکے کنور کے نو سوال آگئے چدا خلق لڑو خور لبرخہ نور کی نو سزا ورلی نور کی بھی حلیم صبرناک تے کنا تھا صبر ورتکی وسی و تخویف اور بشارت سره ختمی خواہ اول بشارت تلک حدود اللہ داری پوری دین دا اللہ ومن یطع اللہ ورسولہ سوچ خبر دا اللہ و رسول منی مانا دا میراث پدی طریقہ تقسیمی دا ورسولہ ہوئی بلے ہوئے مانا سے اسے دل ذکر دی قرآن کے اور پورا تفصیل دا میراث اگر اصل کے حادث کے لئے حدیث و سرول والے ہوئی اور حدیث کی دے علم دا نصف العلم میں لکھی گی میراث دا نصف العلم دے دا قوم مشری با آغا سکی چی آغا با میراث بھی فیصلہ کولی شکر داخل میں کہ اللہ تاسو جنتنو دا جبئی کی بلائے داخل والے ہمیشہ بیر پائے کہ وہ داری کامیابی ہوئے چاچنا فرمانی اکرار اللہ و رسول پنجہ حدثہ کرنا یو دویم ویتعاقا حدود اللہ دزت دوجن انکار داخل میں کہ اللہ و اللہ ہمیشہ میری بائی کے حجر بارا صاحب دے مہین رسوا کون کے تدیر سا مقصد دے لگا دنیا کی عربی پلان کی جدے اس شر نے خور دے برخ آواز آستا شر میں دے خور دے برخ آواز آستا دے شرم نظر ساتے کرنا دل در لگو خلق مخی شرمے کے ذان ساتے قیامت تے شرم نہ ذان نہ ساتے کہ اللہ قیامت کے دون خلق مخی نولے جب پلان کی خور برخ پڑے دا اور نور برخ والے دا اگر بے شرم نہ لگے مبین ہوگا جے بس